सब्सक्राइब करें हमारे चैनल चिश्तिया मैकेनिक को और पास वाले बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी वीडियोस आपके पास सबसे पहले पहुंचे। हया क्या है और बेहयाई क्या है? मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, क्या हया थी हमारे बुजुर्गों में कि वो महफिलों में लंबे पैर करना भी बेहयाई समझते थे। और आजकल तो लोग मस्जिदों में भी लंबे पैर फैला देते हैं। बल्कि लंबे पैर क्या, अब तो लोगों ने मस्जिदों को घर ही बना लिया। उसमें खा रहे हैं, पका रहे हैं, सो रहे हैं, और नाम दीन का, दीन की तबलीग का। मस्जिद खाने पकाने के लिए नहीं, मस्जिद पैर लंबे करके सोने के लिए नहीं। एतिकाफ की हालत में बतौर मजबूरी मुअतकिफ को सोने की इजाजत है, लेकिन वो भी कैसे, पैर न फैले। ये हाल, ये ताज़ीम मस्जिद की। हजरत सुल्तान इब्राहिम इब्ने अदहम एक मर्तबा मस्जिद में बैठे बैठे पैर लंबे कर दिए। आवाज आई, इब्राहिम। बादशाहों के दरबारों का यही अदब है। हया आई, पैर समेटे, पूरी जिंदगी पैर नहीं फैलाए। आपके पैर उस वक्त तो फैले जब आपको जनाजे में कफन पहनाया गया, तो आपके पैर लंबे कर दिए। गौर फरमाएं, ये हया थी। आज दीन हम समझ नहीं पा रहे, असल दीन हम समझ नहीं पा रहे। सहाबे किराम अल्लाह से इस बात पर भी हया करते थे कि वो मस्जिद के अंदर किसी मुसलमान से इतना पूछ ले कि तेरा कारोबार कैसा है। इतना भी नहीं पूछना पसंद करते थे कि तेरा कारोबार कैसा है। वो सोचते थे कि ये भी दुनिया की बात है, अगर हम ये बात मस्जिद में करेंगे तो ये भी बेहयाई होगी। लेकिन क्या करें, दीन खेल बन गया, दीन को लोगों ने तमाशा बना दिया। आइए दीन सीखिए, मजहब सीखिए, दीन की बातें सीखिए, असल दीन की तरफ आइए, दीन के मकसद की तरफ आइए, औलिया अल्लाह की तालीमात की तरफ आइए, मुस्तफा जान रहमत के फरामीन की तरफ आइए। दुनिया तुम्हें बेहयाई की तरफ ले जाना चाहती है। हाँ, अब तो साबुन पर भी गंदी तस्वीरें, लोग उसको भी देख रहे हैं। चलते चलते पोस्टर, कोई नहीं देख रहा है, अल्लाह तो देख रहा है। अरे सबसे हया करने वालों, अपने अल्लाह से भी तो हया करो। कोई देखे ना देखे, लोग बहुत बाहया होते हैं, तो जो अपने जैसा इंसान अगर देख रहा है, तब उसके अदब में, उसकी हया में गुनाह नहीं करते। लेकिन हर वक्त अल्लाह हमें देख रहा है, फिर हम गुनाह क्यों करते? सबसे हया, खुदा से बेहयाई। कानों में हेडफोन लगाकर गजल सुन रहे हैं, औरतों की आवाज में, औरत की आवाज भी औरत है। आजकल हमारे शहर में लोग मुशायरा करते हैं, तो मुशायरे को कामयाब करने के लिए शायरात का लाना जरूरी, ऐसा लोग समझते हैं। शायरात आएगी, मुशायरे कामयाब होंगे, और फिर वो शायरात आती है मेकअप करके, और स्टेज पे फिर तालियां बजती है, सीटियां बजती है, और लोग कहते हैं मुशायरा कामयाब हो गया। मुशायरा कहां कामयाब हुआ, वो तो जहन्नम का ईंधन बन गया। मुशायरे में औरतों से गजलें सुनने वालों, देखो सहाबा की हया का आलम क्या था। एक दिन उम्मुल मोमिनीन अम्मा जान आयशा सिद्दीका कुरान की तिलावत कर रही, घर में कुरान पढ़ रही है। एक तो मोमिनों की मां, किसी के बेटे 2 होते हैं, 10 होते हैं, 20 होते हैं, 50 होते हैं, 100 होते हैं। ये वो मां है जिसके करोड़ों बेटे हैं। ये वो मां है जिसके करोड़ों बेटे हैं। और हर मां का अंदाज ये है कि जो मां का बेटा होगा उससे उम्र में कम होगा। लेकिन ये वो मां है कि कम उम्र वाले भी इसके बेटे, ज्यादा उम्र वाले भी इसके बेटे। अरे शान तो ये है कि जो किसी का बेटा होता है वो बाप नहीं हो सकता, लेकिन ये वो मां है कि इसका बाप भी इसका बेटा है, इसका बाप भी इसका बेटा। यानी अबू बकर सिद्दीक भी नसब के एतबार से अम्मा आयशा के बाप हैं, और ईमान के रिश्ते के एतबार से बेटे हैं।
اسی لیے کسی نے کہا ہے اور بڑے مزے میں کہا ہے کہ پہلے بیٹی پھر بنی ماں، پیاری ام المومنین. جب تک حضور کے نکاح میں نہیں آئی تھی بیٹی تھی ابو بکر صدیق کی، لیکن جب حضور کے نکاح میں آ گئی تو اب ابو بکر کی ماں بن گئی. پہلے بیٹی پھر بنی ماں، پیاری ام المومنین. دوہری نسبت، ایک سگائی، ابو بکر پیارے خلیل. یہ شان ہے اس اماں جان کی. وہ تلاوت کر رہی ہے. کون؟ جس کے بستر پہ قرآن نازل ہوتا ہے وہ تلاوت کر رہی ہے. صاحب قرآن سے جو قرآن پڑھتی ہے، پڑھنے میں اتنی مگن ہوئی، نہ چاہتے ہوئے لاشعوری طور پہ ان کی آواز اونچی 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 ہوتے ہوتے اونچی ہو گئی. اتنی اونچی ہو گئی اماں جان عائشہ کی آواز کہ گھر سے نکل کر باہر رستے پر سنائی دینے لگی. ایک صحابی وہاں سے گزرے تو دل صاف تھے ان لوگوں کے، حضور کی صحبت نے دل صاف کر دیے تھے. رک گئے کہ رسول اللہ کی زوجہ قرآن پڑھ رہی ہے، مومنوں کی ماں قرآن پڑھ رہی ہے، شاگردہ رسول قرآن پڑھ رہی ہے. رک گئے، قرآن سننے لگے. اللہ کا خوف غالب آ گیا، خشیت کے ساتھ گردن نیچے ہو گئی. حضرت فاروق اعظم غیظ المنافقین، امام المجاہدین. یہ غیظ المنافقین اور امام المجاہدین صرف فاروق اعظم کا لقب ہے. وہ امام المجاہدین اور غیظ المنافقین جس کی تلوار سے کی جھنکار جب میدان میں سنائی دیتی ہے تو اللہ پاک قرآن میں آیتیں نازل فرماتا ہے. وہ امام المجاہدین اور غیظ المنافقین جس کے غیظ منافقین کے حوالے سے اشداء علی الکفار کی آیتیں نازل ہوتی ہے. اللہ اکبر. وہ امام المجاہدین اور غیظ المنافقین جب آئے، جسے دیکھ کر شیطان بھی رستہ بدل دیتا ہے، جسے دیکھ کر جس گلی میں عمر ہوتے ہیں اس گلی میں شیطان نہیں آتا. انہوں نے دیکھا ایک بندہ گردن جھکا کر کچھ سن رہا ہے. آپ کے کان میں بھی آواز آئی. آپ نے کہا کیوں کھڑا یہاں؟ اماں عائشہ کے حجرے کے پاس تو کھڑا کیوں ہے؟ اس نے کہا عمر دیکھو اماں عائشہ کتنا اچھا قرآن پڑھے. کہا اچھا تو عورتوں سے قرآن سنتا ہے؟ اور یوں ایک مکہ بنایا اور اس کے سینے میں مارا. چل یہاں سے، عورتوں سے قرآن سنتا ہے؟ مرد ختم ہو گئے قرآن پڑھنے والے، نکال یہاں سے. قرآن سننے والے صحابی، قرآن پڑھنے والی اماں جان فاروق اعظم نے مار دیا. انہوں نے سینہ سنبھالا، پہنچے حضور کی بارگاہ میں. حضور عمر نے مار دیا. آقا نے فرمایا کیوں مارا؟ اتنے میں فاروق اعظم آ گئے. حضور اس کو کہیے یہ عورتوں سے قرآن سننے لگا ہے. اماں جان عائشہ سے. سرکار نے فرمایا آئندہ نہ سننا. اور پھر آقا نے فرمایا عائشہ عورت کی آواز بھی عورت ہے، اس لیے قرآن پڑھنے میں آواز اتنی بلند نہ کرنا کہ تمہاری آواز گھر سے باہر نکلے. اور کہا کہ اے شخص عورت سے قرآن سننے کی اجازت نہیں دیتا. اگر قرآن پڑھنے والی مومنین کی ماں ہو جس کے بستر پہ قرآن نازل ہوتا ہو تو ان کے منہ سے قرآن سننا حضور نے منع فرمایا. تو جو ایسی گندی گلیز عورتیں جو بے پردہ اسٹیجوں پہ آتی ہو اور پتلے کپڑے پہن کر جسموں کی نمائش کرتی ہو، جن کی آنے پہ تالیاں بجتی ہو، لوگ ان کی یوٹیوب پر ان شاعرات کی غزلیں سن رہے ہیں، اپنے شہروں میں بلا کر انہیں غزلیں پڑھوا رہے ہیں. اللہ سے حیا کرو. جب کہیں عورت گانے والی موجود ہو اور وہاں پر سننے والے لوگ ہوں تو مسلسل دلوں پہ سیاہی اترتی ہے، نفاق اترتا ہے. لوگوں خدا سے حیا کرو. لوگ جو ہے یوٹیوب پر تنہائیوں میں عورتوں کی آوازوں میں غزلیں سن رہے ہیں، ہیڈ فون لگا کر گانے سن رہے ہیں. اللہ سے حیا کرو. جب قوم میں اس طریقے کی بے حیائی عام ہو جاتی ہے تو پھر اللہ کا عذاب نازل ہوتا ہے، خدا کا غضب نازل ہوتا ہے. میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے